सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। द स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सर इकबाल के साथ हाजिर खिदमत हैं। नाज़रीन, आज यौम दिफा 6 सितंबर है और वतन के बेटे वतन पर कुर्बान 6 सितंबर को पाक फ़ौज और अवाम ने भारत को ऐसा जवाब दिया कि वह रहती नस्लों तक याद रखेगा। बर्री, बहरी और फ़ज़ाई अफवाज सबके मुश्तरका और भरपूर जवाब ने अज़ली दुश्मन को मुँह छुपाने पर मजबूर कर दिया है। आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर हमारे साथ हमारे हीरोज़ मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे यौम दिफा की अहमियत के हवाले से और फिर कुछ वाक़यात पे भी बात करेंगे जो एक इतनी बड़ी फ़ौज के सामने पाकिस्तानी अफवाज मौजूद थी और नाको चने चबवाने पर मजबूर किया। नाज़रीन, 6 सितंबर 1965 पाकिस्तानी अफवाज, पाकिस्तानी कौम का वो अज़मत और हिम्मत का दिन कहलाता है जो आज तक रहती दुनिया याद रखेगी। चवंडा का महाज हो, सियालकोट का, या फिर BRB की नहर हो, मेजर अजीज़ भट्टी या मेजर शफकत बलोच हों, MM आलम या सरफराज रफ़ीकी हों या कला दवारका, पाकिस्तानी अफवाज बर्री, बहरी, फ़ज़ाई हर मार्के में कामयाब व कामरान होती नज़र आई है। लेकिन आज भी ये जज्बा कभी कम नहीं हुआ है। पाकिस्तान ने जो पूरी दुनिया दहशत गर्दी के हवाले से अपनी कोशिशें कर निकली लेकिन कामयाब नहीं हुई, पाकिस्तानी अफवाज ने दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग में भी कामयाबी और कामरानी हासिल की। फिर पाकिस्तान न सिर्फ 1965 बल्कि 2 साल पहले भी एयर स्ट्राइक का वो जवाब दिया कि आज तक हीले बहाने तलाश किए जा रहे हैं। नाज़रीन, सबसे तवील तरीन इंतज़ार अगर आप कहें किसी चाय का है तो वो सन 1965 की लाहौर में पी जाने वाली चाय का इंतज़ार जाकर 221 में जाकर पूरा किया गया, जब पाकिस्तानियों ने खुद चाय पिलाई, वापस भिजवाया और आपको कहने पर मजबूर कर दिया कि इट इज़ फैंटास्टिक। ये पाकिस्तानी अफवाज के जवानों, अफसरान और कौम का अज़्म, हिम्मत और जज्बा है। आज इसी पे हम बात करेंगे। इस वक्त मौजूद हैं हमारे मेहमान वाइस एडमिरल रिटायर्ड अहमद तस्नीम साहब। 2 दफ़ा सितारा बिसालत से उन्हें नवाजा किया, बहुत सीनियर हमारे जो सब मैरीनर हैं उनमें हैं, और 2 उन्हें हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री से नवाजा किया और पाकिस्तान में दोनों जंगों में कामयाबी और कामरानी हासिल करने वाले पाकिस्तान के सब मैरीनर हमारे साथ आज मौजूद हैं। अहमद तस्नीम साहब, अहमद साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, और हमें ज्वाइन किया है अहमद सईद मेनाज साहब ने, ब्रिगेडियर रिटायर्ड हैं, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। अहमद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले अहमद तस्नीम साहब आपसे आगाज़ करते हैं। सर, मैं तो आपको देख के आज भी यकीन नहीं हो रहा कि 65 भी 71 भी आपने कामयाबी से, और अभी भी आप माशाल्लाह जवान नज़र आ रहे हैं। उसी तरह से ये जज्बा, ये हिम्मत, ये यकीनी तौर पर अफवाज पाकिस्तान के जो अफसरान हैं, जवान, उनमें होता है। लेकिन सर, अगर हम 65 की बात करें, एक इतना बड़ा दुश्मन, फिर दवारका जाकर आप लोगों ने तबाह करना, ये मुमकिन कैसे, ये किस तरह से हुआ? थैंक यू वेरी मच। आप ठीक कहते हैं, मैं 1965 की जंग में 30 साल का था, तो आपको ज़्यादा मैथमेटिक्स की ज़रूरत नहीं। अब मैं तकरीबन 90 पहुँचने वाला हूँ। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। वर्जिश करता हूँ, फौजी रूटीन करता हूँ, डाइट करता हूँ, तो जो है जो अल्लाह ने लिखा है। तो इसी बात से मैं कह रहा हूँ कि मैं खुद बुज़ुर्ग हूँ, तो हमारे बुज़ुर्गों ने जो किया है 65 वॉर में, वो सारे चले गए, अल्लाह उनको जन्नत में बुलंद दर्जा दे। तो मेरा फ़र्ज़ है कि उनको मैं कहूँ। सबसे पहले ये द्वारका का जो ऑपरेशन था, इसकी प्लानिंग का सेहरा हमारे जो CNC और सुफ्ती एडमिरल AR खान, उन पे जाता है। फिर ये थे हमारे कमांडर पाकिस्तान फ्लीट कमोडोर अनवर, उन पे जाता है। और जिन जहाज़ों ने इसमें हिस्सा लिया वो थे बाबर, खैबर, ढाका, बदर, जहांगीर, टीपू सुल्तान, शाहजहां, आलमगीर। और उनके कमांडर्स थे कैप्टन लोधी, कैप्टन हनीफ, कैप्टन अजीज़, कमांडर मलिक, कमांडर हुसैन, कमांडर अमीर असलम, कमांडर शमसी, कमांडर कादर। ये एक बहुत ही जुर्रतमंद था। मैं ज़रा बड़े सिंपल टर्म में नाज़रीन को समझाना चाहता हूँ कि द्वारका कराची से तकरीबन 200 या 250 नॉटिकल माइल, डिपेंड है कौन सी रूट
ہے. جی تو ہمارے جہاز تقریباً 7 تاریخ کو 6 بجے 120 میل وہاں سے چلے گئے. پھر انہوں نے ہائی سپیڈ کر کے 5 مائل ایٹ مڈ نائٹ 7 اور 8 کی رات کو جی 5.5 نوٹیکل مائل. میں ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ ٹیریٹورل واٹر جو ہے وہ 12 نوٹیکل مائل ہوتے ہیں. تو اس پہ یہ بالکل بجا فٹ ہوتا کہ گھس کے مارا. تو وہ 5 میل تک اندر گئے. ضرور نہیں جی یہ سارا کرنے کی، لیکن ہمت تھی ہمارے کمانڈر چیف کی جنہوں نے یہ پلان کیا. اور وہاں پھر انہوں نے مڈ نائٹ سے لے کے تقریباً 30 منٹس تک یہ 7 جہاز تھے. 50 گولے انہوں نے برسائے. تو 350 گولے آدھے گھنٹے میں ختم ہو گئے. جہاز ہائی سپیڈ پہ وڈرا کر کے اپنی جگہ پہ آ گئے. تھوڑی بہت ہوائی جہاز آئے وائے، لیکن خاص کوئی ہوائی جہاز نے اٹیک وغیرہ نہیں کیا. اور یہ ایک بہت اچھا آپریشن تھا جو ہم لوگ زیادہ نہیں بات کرتے تھے. آئی ڈونٹ نو وائی، لیکن ابھی میرا مطلب ہے جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے تو میں کہتا ہوں کہ یہ بہت ہی ایک ہمت والا تھا اور اس کو بزرگوں کو خراج تحسین دینا چاہیے. دوسرا آپریشن تھا غازی کا، بالکل. جس میں غازی پہ میں بھی ہم سیکنڈ بات کمان کرتے تھا. ہیں. ایڈمن نیازی صاحب اللہ بخشے چلے گئے، وہ جی. کمانے کا افسر تھے. احمد تسلیم صاحب ہم بات کرتے ہیں غازی پہ بھی. پھر ہنگور کی ایک بڑی کامیابی ہے، آپ خود اس کا حصہ رہے ہیں غازی کا، اس پہ بھی بات کرتے ہیں. بریگیڈیئر احمد جی احمد سعید منہاج صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. احمد سعید منہاج صاحب، 1965 کا جذبہ، آپ تو بالکل ہی اس وقت بہت چھوٹے ہوں گے یقینی طور پر، لیکن وہ جذبہ، وہ ہمت، وہ جوش وہی تھا جو آپ کو پاکستانی افواج میں لے کر آیا. کیا چیز؟ اور پھر جب یہ سنتے ہیں ہم اپنے بڑوں سے تو یقین نہیں آتا نا، قابل یقین سا ایک معاملہ ہے کہ آپ سے 10 گنا بڑا دشمن ہو اور آپ کو روکے ہوئے ہیں، چاہے وہ BRB نہر ہو، چاہے وہ چونڈا ہو، چاہے وہ چولستان ہو. یہ کیا چیزیں ایسی تھی پاکستانی افواج میں جو اتنے بڑے دشمن کو ناکو چنے چبا دی؟ جی تھینک یو نصر. سب سے پہلے تو آپ کے شو کی وساطت سے اور بول کے پلیٹ فارم سے میں پوری قوم کو یوم دفاع پاکستان کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور بینگ این ایکس آرمی آفسر اور میرے لیے انتہائی فخر کی بات ہے کہ میں آج اسکرین جو ہے وہ ایڈمرل احمد کے ساتھ شیئر کروں جنہوں نے دوارکا میں پاکستان کی نیوی کی صحیح معنوں میں اسٹرینتھ کو شو کیا تھا. اور ان کے اس ایکشن سے 65 کے اندر جو ایئر کرافٹ یا ایئر فورس تھی انڈیا کی، جنہوں نے اپنے اسکواڈرنس کو اوپر نارتھ میں اگینسٹ لاہور جو موو کرنا تھا، ان کے ایکشن کی وجہ سے ان کے جہازوں کو نیچے ہم نے فکس کیا تھا اور ان کے اس ریڈار کو تباہ کیا تھا جو کہ ان کی نیوی کو اور دوسرے جہازوں کو ڈائریکٹ کر رہے تھے. تو میرے لیے بڑی فخر کی بات ہے کہ میں آج ایڈمرل احمد صاحب کے ساتھ جو ہے میں اسکرین شیئر کر رہا ہوں. جہاں تک آپ نے کہا میں 65 وار میں شاید بہت چھوٹا تھا، میری برتھ سے وہ 4 سال پہلے کی جنگ تھی، لیکن 65 وار کی جو مثالیں ہیں جو ہمارے غازیوں نے اور شہیدوں نے اس وقت رقم کی تھی، اس کی جو ان کو دیکھتے ہوئے، ان کو پڑھتے ہوئے، ان شہیدوں کی قصوں کو دیکھتے ہوئے، اس طرح ایڈمرل احمد جیسے غازیوں کے بہادری کے داستانیں سنتے ہوئے ہم بڑے ہوئے. اور انہی کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے ہم نے کارگل کے اندر، ہم نے اسٹینڈ آف کے اندر، وار اینڈ ٹیرر کے اندر، ہم نے جو بھی بالا کوٹ میں انسیڈنٹ جہاں پہ ابھی نندن کو ہم نے گرفتار کیا تھا، اس کے اندر ہم نے اسی ہسٹری کو رپیٹ کرنے کی کوشش کی. اور الحمدللہ پاکستان آرم فورسز جس میں نیوی، ایئر فورس اور آرمی شامل ہیں، انہوں نے اپنی قوم کی توقعات پر بھرپور جو ہے بہادری کا مظاہرہ کیا اور اس پہ پورا اترے تھے. جہاں تک 1965 وار کا تعلق ہے، یہ پاکستان کی انڈیپینڈنس کی کوئی 17-18 سال کے بعد ہونے والی یہ جنگ تھی. یہ وہ پہلی جنگ تھی آفٹر 1948 جس میں کہ ہم کشمیر کو آزاد کرنے کے لیے ہم نے ایک ملٹری ایفرٹ کی تھی. اور اس کا جو آپریشن جبرالٹر ہوا تھا، اس میں ایک انڈیجنس اتنی کشمیری مجاہدین وہاں پہ اسٹرانگ تھے کہ مورل سپورٹ کے ساتھ ساتھ ہم نے ملٹری سپورٹ بھی کی، کیونکہ وہ ڈسپیوٹڈ ایریا تھا اور آج تک انفارچونیٹلی وہ ڈسپیوٹڈ ہے. اور اس کی الگ داستان ہے کہ کیسے دنیا کی جو جیو اسٹریٹجک حالات ہیں اس کو ایسے ابھی تک وہ اس طرح سے ہی ہے. آپریشن جبرالٹر ہو گیا، اس کے بعد آپریشن گرینڈ سلیم ہو گیا. یہ دونوں آپریشن جو تھے یہ کشمیر میں لڑے جا رہے تھے اور ڈسپیوٹڈ تھے، اور وہاں پہ جنگ جو ہے وہ ہمیشہ سے چلتی چلی آ رہی تھی. لیکن انڈینس نے رات کی تاریکی میں جیسے وہ کہتے ہیں کہ لاہور پہ اپنا فرنٹ کھولا تھا جو کہ انٹرنیشنل بارڈر تھا، اور اس کو روکنے کے لیے وہاں 17 پنجاب کی جو
जो हमारी बटालियन वहाँ पे इन्फेंट्री बटालियन लगी हुई थी, जिसमें फ़ख्र पाकिस्तान जिस तरह के मेजर राजा अजीज़ भट्टी थे और मेजर शफ़कत बलोच जो थे, उन्होंने अपनी बहादुरी से लाहौर को बचाया था। उस वक्त जब रात की तारीकी में उन्होंने एडवांस किया था लाहौर के फ्रंट के ऊपर वागे से आगे, तो मेजर शफ़कत बलोच की कंपनी आगे लगी हुई थी। तो उस वक्त की चीफ आर्मी स्टाफ ने उनको हुक्म दिया था कि अगर आप 2 घंटे इनको रोक लें इंडियंस की बढ़ती हुई अफवाज को, तो हम लाहौर को सेव करने के काबिल हो जाएंगे। उन्होंने ना सिर्फ 2 घंटे उसको सक्सेसफुली रोका, बल्कि 9 घंटे तक इंडियंस की जो ऑफेंसिव उनकी फोर्स थी उसको रोका। और हमेशा याद रखें कि जब भी जंग शुरू होती है तो पहला हल्ला जो होता है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, फुल ऑफ पावर होता है। उसको मेजर शफ़कत बलोच की कंपनी ने, जिस पर 90 ट्रुप्स से सिर्फ, उसको रोका और उनको तकरीबन 400 कैजुअल्टीज़ होडेरा ड्रेन के ऊपर उनको इन्फ्लिक्ट की थी। और इनकी पाकिस्तानी, इनकी जो कंपनी थी हमारी सत्रह पंजाब की, जिसको ये कंपनी कमांड कर रहे थे शफ़कत बलोच साहब, सिर्फ 2 कैजुअल्टीज़ हुई थी। और वो 8 घंटे रोकने की वजह से जब BRB तक दोबारा से जब वो इंडियंस पहुँचे थे 6 सितंबर की शाम में और 7 सितंबर को, तो मेजर अजीज़ भट्टी सी सप्लाई दीवार की मानद अपनी कंपनी के साथ खड़े थे। तो BRB के नाम से आगे बढ़ने नहीं दिया। तो सही मानों में जो कहते हैं कि मेजर शफ़कत बलोच को और मेजर राजा अजीज़ भट्टी को मुहाफ़िज़ लाहौर, वो सही मानों में कहते हैं। इनकी जो वेलर था, इनकी लॉयल्टी थी, इनकी बहादुरी थी, और जिस तरह अपनी इनकी जानों की परवाह ना करते हुए पाकिस्तान को डिफेंड किया था। आज जो दुनिया की मुख्तलिफ अफवाज हैं इस ऑपरेशन को एज टेक्स्ट बुक्स ऑपरेशन पढ़ाती हैं, कैसे आप 1:4, 1:5 की कमी के साथ आप कैसे एक बढ़ती हुई ऑफेंसिव फोर्स जो कि लाहौर में चाय पीना चाहते हैं उनको रोक सकते हैं। तो इसलिए पाकिस्तान के आर्मी को दुनिया में कहा जाता है कि इट्स नॉट द गन बट द मैन बिहाइंड द गन विच मैटर्स। तो पाकिस्तान आर्मी अपनी ट्रेनिंग, अपनी मोरल, अपने जज्बा और जज्बे शहादत स्पेशली उसकी वजह से पूरी दुनिया में मानी जाती है। तो आज भी जो है उसकी मिसालें वो दी जा रही होती हैं, बिल्कुल। और हम जो आपने बात की मेजर शफ़कत बलोच और मेजर भट्टी, मतलब वो कहा जाता है कि एक शहीद हुए, वो निशान हैदर हुए, दूसरे गाजी रहे, तो सबसे बड़ा एजाज़ जो है वो हिलाल जुर्रत उनको दिया गया। तो ये वाकई लाहौर को सेव करने वाले, लेकिन फिर पूरे पाकिस्तान को सेव कर रहे, पूरी की पूरी बेल्ट में हमें एक से एक बढ़कर यही जो है वो दास्तानें नज़र आती हैं। अगर हम बात करते हैं गाजी की अहमद साहब, तो गाजी का एक तो नाम भी बड़ा ज़बरदस्त होता है, फिर हमने ऑपरेशन की सूरत में कुछ टेलीविज़न ने एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म का एक ड्रामा और चीज़ें दी, आप भी सेकंड कमांड कर रहे थे, वो मौजूद थे। इस पे हम जो है वो बात करते हैं, गाजी बड़ा इंपॉर्टेंट। तो गाजी का कुछ ज़रूर वाक़या शेयर कीजिए जब गाजी जो है इस ऑपरेशन में शामिल हुई 1965 में, अहमद तस्लीम साहब। गाजी, मैंने जैसे कहा कि ये कमीशन हुई थी 1 जून 1964 में। मैं उस वक्त प्रेसिडेंट का ADC था, तो मैंने फिर उनसे लीव ली और मैं इसके फर्स्ट क्रू में गया। एडमिरल न्याजी साहब इनके कमांडिंग ऑफिसर थे। फिर 64 में हम वापस आ गए, अगस्त सितंबर में वापस आए, तो फिर वॉर पेट्रोल वगैरह किया, ये तो होता है, और इसने फिर पार्टिसिपेट किया। जब गाजी 65 वॉर में, उस वक्त ये सिवाय इंडोनेशिया के इस खित्ते में सिर्फ पहली सबमरीन थी। तो इंडियन नेवी बिल्कुल बाहर नहीं आई। उनका एयरक्राफ्ट कैरियर जो कि हमारा टारगेट था, हमने वॉर टाइम पेट्रोल में पहले उसको देखा, लेकिन जब वॉर शुरू हुई तो कोई जहाज नहीं आया। फिर जैसे प्रेसिडेंट साहब ने फरमाया, एक पॉइंट उन्होंने बहुत अच्छा कहा कि एक रेडार के अलावा जब बम्बार्डमेंट की गई तो फिर ये ज़रा उनको थोड़ी बहुत एम्बेरसमेंट भी हुई, फिर उनका फ्लीट बाहर निकला। तो 21 सितंबर के लगभग एक जहाज़ उनका ब्रह्मपुत्र क्लास 2 जहाज़ थे, एक पे हमने फायर किया, ये गुजरात के कोस्ट के बाहर, और ये वर्ल्ड वार 2 टॉर्पीडो थे, चारों टॉर्पीडो गए, चारों टॉर्पीडो ने हिट किया। लेकिन ये वर्ल्ड वार 2 टॉर्पीडो होते हैं, ये कांटेक्ट करते हैं, इनका वो कील के नीचे नहीं होता। शिप डैमेज हुआ, अब उनके बाद बहुत मैनी पोर्ट्स हैं, तो टो करके लेकर उन्होंने इसको रिपेयर कर दिया। तो इस सेक्शन के बाद फिर गवर्नमेंट वेरी काइंड, तो एडमिरल न्याजी साहब को SJ मिला और मुझे भी नवाजा गया SJ से। तो ये 2 SJ उस नेवी को मिले थे। एक और मैं बात कहूँगा कि कमरोर, एयर कमरोर आलम, आलम और मैं बैचमेट्स हैं। अच्छा। और मुझे बड़ी खुशी होती है कि हमारे बैच में से 2 SJ बाद मिले हैं। एंड इट्स वेरी, आई फील वेरी प्राउड, गुड फ्रेंड। अल्लाह उनको ले गया,
उनको वो बुलंद दर्जा दे जन्नत में। आमीन। तो ये गाजी का एक्शन था। हंगोर का जब आप कहेंगे तो फिर मैं आपको बिल्कुल हंगोर पे बात करेंगे, बल्कि हंगोर पे तो हमने प्रोग्राम भी हंगोर डे पे किया और आज तक उस प्रोग्राम के नाज़रीन, मैं आपको भी अहमद तस्लीम साहब की मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए आज तक उस प्रोग्राम में जितने भी हमारे यूट्यूब पर नीचे कमेंट्स आ रहे होते हैं वो इंडियंस की तरफ से, और वो फिर उस पर बड़ा सख्त रद्द अमल दे रहे होते हैं कि इतना कामयाब जो है वो हंगोर का कामयाब ऑपरेशन था। हंगोर के हवाले से आपको बताएं कि ये पाकिस्तान मैरीटाइम म्यूज़ियम में मौजूद आज भी वो ज़िंदा मिसाल के तौर पर। हमें एक मेहमान हमारे साथ हैं, आप भी हमारे साथ रहिएगा, यौम दिफा पाकिस्तान पर बात होगी। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम बात कर रहे हैं यौम दिफा पाकिस्तान के हवाले से। आज जिस चीज़ की बड़ी ज़रूरत है ब्रिगेडियर साहब, वो है कि यौम दिफा पाकिस्तान पर एक अजीब व गरीब किस्म का एक पूरा प्रोपेगेंडा है जो सोशल मीडिया पे हम देखते हैं, वो बनाया जा रहा होता है कि जी पाकिस्तान वॉर जीता नहीं था, वॉर हार गया था, पाकिस्तान की अफवाज ये। आज की नई नस्ल के लिए क्या पैगाम आज के दिन का है? देखिए, इस वक्त दुनिया में जो है ना 5th जनरेशन, या उससे भी मैं तो कहता हूँ 6th जनरेशन वॉरफेयर भी आ गई, इससे मोस्टली आप हाइब्रिड वॉरफेयर भी कह सकते हैं। एक्चुअली लिथैलिटी जो वेपन्स की है वो इस कदर बढ़ गई है, स्पेशली आफ्टर जो आपकी न्यूक्लियर वेपन्स जब आपके पास आए हैं, तो अब न्यूक्लियर वेपन्स को इस्तेमाल करना मेरा ख्याल है वो दीवाने का ख्वाब ही होगा कि उसकी जो डिस्ट्रक्शन है वो इस कदर है कि जो फातेह भी होगा वो भी लूज़र की शक्ल में सामने आएगा। तो उसको देखते हुए अब 5th जनरेशन वॉरफेयर की ऑप्शन रह जाती है। अब 5th जनरेशन वॉरफेयर का सबसे इम्पॉर्टेंट टूल जो है वो आपकी जो अवाम है, और उसमें भी स्पेशली आपकी जो यूथ है, उसको आप आर्म्ड फोर्सेस या अपनी क़यादत, चाहे पॉलिटिकल हो चाहे मिलिट्री हो, या आपके जो दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर, उससे आप बदजन कर दें। आप किसी भी जंग के आखिर में क्या चाहते हैं? आप ये चाहते हैं कि आप जब जंग हो रही हो तो आपकी जो नेशन की या कौम की फाइट, विल टू फाइट है, उसको ब्रेक कर दिया जाए, और ये इसको शिकस्त माना जाता है, और फिर आप नेगोशिएटिंग टेबल के ऊपर बैठ के अपने एडवांटेजेस और अपने उसको मीट करने की कोशिश करते हैं। तो अब विदाउट फायरिंग अ सिंगल बुलेट आप 5th जनरेशन वॉरफेयर को इस्तेमाल करते हुए वही चीज़ कर रहे हैं कि आप अपनी कौम को अपनी अफवाद से, अपनी कौमी लीडरशिप से, पॉलिटिकल और मिलिट्री बोथ, और ब्यूरोक्रेसी से, सिस्टम से, तमाम से मुतनफ़र कर रहे हैं। अब इस मुतनफ़र होने का जो टूल जो इस्तेमाल हो रहा है वो बेसिकली आपका सोशल मीडिया है। अब सोशल मीडिया के ऊपर भी रोबोटिक लोग भी उसको कमेंट्स कर रहे होते हैं। यूरोपियन यूनियन के अंदर आपको काफ़ी बड़ा नेटवर्क पकड़ा गया था कि जो ऑटोमेटिकली प्रो पाकिस्तान कोई अगर कोई नैरेटिव आता था या कोई इंसिडेंट हैपन होता था तो उसकी नेगेटिव आप उसको प्रोजेक्शन करते थे, और वो पता चला बाद में कि उसकी सारी फंडिंग जो है वो इंडियन साइड से थी। तो लिहाजा अभी जो पॉलिटिकल हमारे वाले जो हैं वो उसी चीज़ में जो है बह जाते थे। ये एक बड़ा अजीब गरीब मामला था। लेकिन एक तरफ नाज़रीन ये प्रोपेगेंडा है और दूसरी तरफ हकीकत जो है वो आपके सामने। हमारे इस प्रोग्राम में हमारी बड़ी खुशकिस्मती है, हमारे प्रोग्राम में अहमद तस्लीम साहब मौजूद हैं, उसी 65 वॉर के हीरो जिसकी आज हम बात भी कर रहे हैं। अहमद तस्लीम साहब, मैं चाहूँगा, एक तो हंगोर पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी है, आप ख़ुद नेवी का हिस्सा उस वक्त रहे, तो ये इस पर ज़रूर बात करें। लेकिन जो मैं ब्रिगेडियर साहब से बात कर रहा था, आज के नौजवानों को, हमारे गाजियों, हमारे शहीदों, उनकी कुर्बानियाँ और ये वतन जो हमारे लिए कितना अजीज़ है, इस पर ज़रूर बात कीजिए। मैं थोड़ा सा 65 की जंग की तरफ जाता हूँ। जी जी। वो मैंने बड़ी दफ़ा कहा है कि जो मीडिया और कौम ने वहाँ एक पार्ट प्ले किया था वो हमारे लिए एक बहुत ही हिम्मत हमें वो देता था। कौम हमारे साथ थी। नूर जहाँ के नगमे हम सुनते थे, मेहदी हसन के हम सुनते थे, एक शकील अहमद साहब थे, वो ऐसे खबरें पढ़ते थे खासकर एयरफोर्स की कि एयरफोर्स ने फलां को मारा, कि हम समझते थे कि हम कर रहे हैं। तो ये मीडिया डज प्ले ए पार्ट एंड 65 में मीडिया प्लेड अ ग्रेट पार्ट। अब आ जाएं 2023 में। देखिए जी, यू कांट फाइट द लैडर ऑफ प्रोग्रेस। अब जब दुनिया में हर 6 महीने के बाद नॉलेज डबल हो रहा है, आईटी डबल हो रही है, ये डबल हो रहा है, तो आप इसको बंद करके इसका मुकाबला नहीं कर सकते। इसका मुकाबला करना चाहिए। जो मेरी एडवाइस मेरे यंगर लोगों को है कि कोई खबर जब आती है ना तो खुदारा उसको पहले चेक करें। बिल्कुल।
یہ ایکچولی آج کل کا جو میڈیا ہے اٹ از 80% ڈس انفارمیشن. کئی سورسز کئی اور ملکوں سے کر لیتے ہیں. ہم ذرا بڑی جوشیلی قوم ہے, وداؤٹ چیکنگ کہ بھئی یہ ہوا بھی کہ نہیں ہوا ہم ورک اپ ہو جاتے ہیں. تو میری جو رائے ہے کہ آپ اس سوشل میڈیا کو اس کو بند کرنا بڑا مشکل ہے. جو کریں گے پیپل فائنڈ ادر ویز ٹو ڈو اٹ. صرف یہ ہے کہ ایک جوانوں کو ہمارے یوتھ اور جوانوں کو یہ بتانا چاہیے, ہماری قوم کو یہ بتانا چاہیے کہ اگر آپ تک کوئی خبر آتی ہے تو خدا را اس کو چیک کریں. ایک دفعہ نہیں, جس کو کہتے ہیں فیکٹ چیک, ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ کریں. میری اپنی رائے میں میں بھی سوشل میڈیا ڈیل کرتا ہوں کہ 80% خبریں غلط ہوتی ہیں اور ان کے سورسز بھی غلط ہوتے ہیں. تو as long as you fact check, recheck and double check, there should be no تاکہ بالکل اس پروپیگنڈا سے بچا جا سکے جو کسی کی طرح سے بن رہے ہیں. مدد کے بغیر قوم کے جی میں کہ اس پروپیگنڈا سے ایڈمرل صاحب بچا جا سکے جو پروپیگنڈاز پورے اس خبر کے پیچھے کار فرما ہوتے ہیں, اس سے بچنا بہت ضروری ہے. اچھا, میں وقت کی بھی ہمارے پاس کمی ہے, بہت سی داستانیں بہت سی باتیں ہیں جو آپ کے پاس ہم چاہیں گے ہمارے ناظرین تک ہو. تو ہنگور جو آج بھی ایک فتح کی علامت کے طور پر ہم دیکھتے ہیں موجود ہے, یہ ککری کا وہاں پر تباہ ہونا اور جس طرح سے اتنی بڑی فوج کو پھر سے نیوی نے وہاں شکست دی, وہاں پر ایک بہت بڑا ڈیمیج کیا. میں چاہوں گا اس پہ بھی ضرور آپ بتائیں, آپ تو اس وقت بھی حصہ تھے پاکستان نیوی کا. ہاں 71 وار میں پھر ہمارے فرینچ سبمرینز آ گئیں. غازی دوسری مشن پہ گئی تو میں ہنگور کی ایک فرینچ سبمرین کی کمانڈ میں تھا. تو میں مختصر نہیں کہوں گا کہ پہلے تو یہ جہاز نہیں نکلے, پھر یہ شیلو میں تھے, تو ہم نے شیلو واٹر میں جا کے ان کو 9 دسمبر کی رات کو یہ دیو ہیڈ جو ہے, یہ گجرات جو ہے مودی کا, اس کا جو نیچے ساؤتھ میں بنتا ہے, اس کے باہر شیلو واٹر میں ہنگور نے ٹورپیڈو فائر کیا ککری میں, جو کہ اسکواڈرن کمانڈر جہاز تھا, اور بالکل ہٹ ہوا. اور یہ جہاز ککری 120 سیکنڈ 2 منٹ کے اندر ڈوب گیا. 180 کے قریب ان کے لوگ ویسے مارے گئے اور کوئی 60-70 بچ گئے جن کو بعد میں ریسکیو کر دیا. یہ فرسٹ سنکنگ ہے, ابھی تک ریکارڈ ہے سنس سیکنڈ ورلڈ وار, ایک سبمرین ایکشن سے وار شپ کو سنک کرنا. So I think as a nation we are very proud. I'm very proud of my crew, my officers, جس میں میرے سیکنڈ ان کمانڈ تھے, آفسر تھے, سب کا نام لینا بڑا ٹائم نہیں ہے. تو یہ ایک ٹیم ایفرٹ تھی, اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ٹیم ایفرٹ کے بغیر ایک سبمرین کا کمانڈنگ آفسر یہ اچیو نہیں کر سکتا جب اس کے آفسر اس کے ساتھ نہ ہوں اور وقت نہ ہو, اور اس کی پوری شپس کمپلیٹ تھی. الحمدللہ میرے آفسرز ویری ایبل, ایبسولیٹ کمپیٹنٹ, انہوں نے ڈیلیور کیا اور شپس کمپنی کو ہینڈل کیا. کیونکہ ٹورپیڈو جب فائر کرتے ہیں تو ایک بندہ نہیں ہوتا, کوئی 13, 15, 16 ایکشن ہوتا ہے جو ہو تو پھر ٹورپیڈو جاتا ہے. تو وی آر ویری پراؤڈ. اور اس کے بعد دوسرا وہ فاکلینڈ وار میں ہوا تھا, نیوکلیر سبمرین کا تھا, ڈیزل کا نہیں تھا. جی ہاں, تو یہ ایک بہت بڑی کامیابیوں کی داستانیں ہیں ناظرین جو پاکستانی افواج کی وہ ہمارے سامنے ہیں. کیونکہ پاکستانی افواج کا جو جذبہ شہادت, شوق شہادت اور وطن کی خاطر ہمہ وقت تیار رہنا ہے, یہی پاکستانیوں کے لیے خوش آئند ہے. میں شکریہ ادا کروں گا, احمد تسلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ہلال امتیاز ملٹری, آپ کا بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ احمد سعید منہاس صاحب, آپ ہمارے ساتھ آج تھے سر, آپ کا بھی بہت شکریہ. ہمیں یہاں پر ایک بریک لینا ہے جی, بریک کے بعد واپس آئیں گے, پھر کچھ مزید خبروں کے حوالے سے بات. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور آج ایک میچ جو ہے وہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان کھیلا جا رہا ہے. ایشیا کپ کے حوالے سے پاکستان کی پرفارمنس ابتدائی طور پر انڈیا کے خلاف بھی بہت بہتر تھی, لیکن انفارچونیٹ بارش کی نظر ہو گیا وہ میچ. اور دوسرا میچ آج قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلا جا رہا ہے, اور پاکستان یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ 5 کھلاڑی جو ہے وہ بنگلہ دیش کے آؤٹ ہو گئے ہیں. حارث رؤف جو ہے نعیم اشرف نے آؤٹ کیا ہے, اور دوسرا آج صورتحال یہ ہے کہ پاکستان نے 5 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھا دی ہے. ابتدائی نقصان کے بعد بنگلہ دیشی کرکٹر سنبھلنے کی کوشش کر رہے تھے, لیکن
اس میں کامیابی نہیں ہوئی ہے اور 147 پر 5 کھلاڑی آؤٹ ہو چکے ہیں اور اس وقت رن ریٹ جو ہے وہ 5 ہے اور 31 اوور مکمل ہو چکے ہیں۔ تو ہم بات کریں گے اس وقت اقبال جمیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سپورٹس اینالسٹ ہیں، بہت شکریہ اقبال جمیل صاحب آپ کے وقت کا۔ آج میچ جو ہے ذر وہ ہو رہا ہے تو ایسا شاید لگ رہا تھا کہ اچھا فائٹنگ میچ ہوگا، ابھی ابتدائی طور پر تو نظر نہیں آ رہا کہ بہت لمبا سکور کر پائے بنگلہ دیش اور پاکستان بیٹنگ اور پھر ہوم گراؤنڈ ہوم کراؤڈ، کیا میچ کو دیکھ رہے ہیں سر؟ بھائی دیکھیں، جہاں تک بات ہے کہ پاکستان نے وہیں سے شروع کیا ہے جہاں سے پاکستان نے اپنا آخری میچ کھیلا تھا۔ پاکستان نے آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارمنس دی، خاص طور پہ پاکستان کے جو فاسٹ بولرز تھے وہ اتنی ڈوسائل وکٹ تھی، کمپلیٹلی بیٹنگ وکٹ تھی، نہ اس میں پیس تھا نہ اس میں اسپن تھا۔ اس میں پاکستان کے بولرز نسیم شاہ، حارث رؤف، شاہین شاہ آفریدی نے بہت ہی عمدہ بالنگ کی، آؤٹ اسٹینڈنگ بالنگ کی، اور جو بنگلہ دیش کے ٹاپ آرڈرز کے بیٹسمین تھے ان کو کمپلیٹلی کہیں بھی کسی انداز میں سنبھلنے نہیں دیا اور آؤٹ کر دیا۔ اور اس کا نتیجہ یہ تھا کہ ان کے جو شروع کے پاور پلیز تھے، جو کہ پاور میں 10 اوور میں انہوں نے 47 رن بنائے تھے اور ان کے 4 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے، لیکن اس کے بعد نہ جانے وہ ٹیمپو کیوں ٹوٹا۔ شکیب الحسن اور مشفق الرحیم نے دونوں نے آؤٹ اسٹینڈنگ کرکٹ کھیلی، بہت ہی زبردست۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے شکیب الحسن آؤٹ ہوئے اور انہوں نے 5ویں وکٹ کی شراکت میں جناب 100 سکور کیا، بہت ہی اچھی بیٹنگ کی، آؤٹ اسٹینڈنگ بیٹنگ کی۔ ایک چانس ملا شکیب کو جب نسیم شاہ نے ان کا ایک مشکل کیچ ڈراپ کیا، وہ انٹرنیشنل کرکٹ میں اور جو پروفیشنلز ہوتے ہیں ایسے کیچز لے لیتے ہیں لیکن وہ کیچ ڈراپ ہوا، لیکن کوئی بات نہیں، کرکٹ میں یہ ہوتا ہے۔ لیکن دونوں کھلاڑیوں نے بہت زبردست بیٹنگ کی، بڑے وکٹ گرنے کے باوجود بھی انہوں نے اپنا اسٹروکس جو ہے وہ نہیں چھوڑے اور وہ مسلسل کھیلتے رہے۔ کیا وجہ ہے پاکستان آتے ہی ایسے اٹیک جو ہے نا، وہ کہتے ہیں پہلا حلہ وہ اتنا زبردست ہوتا ہے کہ آؤٹ کر لیتے ہیں؟ ہم نے انڈیا کے خلاف بھی 4 کھلاڑی آؤٹ کر لیے 11 اوور میں، اب یہاں پر بھی یہی سچویشن ہوئے، پھر اس کے بعد 5ویں 6ٹھی وکٹ کی شراکت جو ہے وہ لمبی ہو رہی ہے۔ یہ دونوں سیم میچز میں یہی سچویشن ہوئی، کیا وجہ ہو رہی ہے؟ بالرز بھی وہی ہیں، پوری جان بھی لڑا رہے ہوتے ہیں۔ دیکھیں، ساری بات ہے کہ جب ٹیم اتنی گرتی ہے نا اور پریشر میں آ جاتی ہے تو کوئی نہ ایک آدھ کھلاڑی ایسے، شکیب الحسن جناب 237 کے قریب او ڈی آئی کھیل چکے ہیں، 9 ان کی ٹیسٹ سینچریاں ہیں او ڈی آئی میں۔ اسی طرح مشفق الرحیم جو ہیں وہ 252 کے قریب او ڈی آئی کھیل چکے ہیں اور وہ آؤٹ اسٹینڈنگ بیٹسمین ہیں بنگلہ دیش کے لیے، انہوں نے بڑی بڑی اننگز کے لیے، تو یہ دونوں کھلاڑی تھے اور اس کے بعد ان کو یہ اندازہ تھا، دونوں کو یہ اندازہ تھا، لیکن اچھی ان کی بیٹنگ کی خاص بات یہ تھی کہ انہوں نے پریشر نہیں لیا، اور یہ کمال کی بات ہے انٹرنیشنل کرکٹ میں۔ جب یہ دیکھیں نا کہ بیٹسمین جو بولر ہے وہ 4 وکٹ گرنے کے بعد لاسٹ پلیئر کھیل رہا ہے، لاسٹ ریکگنائزڈ بیٹنگ پلیئر، اس کے بعد آل راؤنڈرز اور ٹیل شروع ہو جاتی ہے، اس میں اس ٹائپ کی پرفارمنس دینا میرے خیال میں، اور ایسی زبردست بولنگ کے خلاف پاکستان کے جو فاسٹ بولرز تھے ان کے خلاف اتنی عمدہ پرفارمنس دینا، میرے خیال میں کریڈٹ گوز ٹو شکیب اینڈ مشفق الرحمان۔ یہاں میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو پاکستانی اسپنرز ہیں، شاداب صاحب نے بال ٹرن تو نہیں ہو رہی ہے وکٹ کے اوپر، اور نہ جانے تھوڑے سے وہ مجھے کیوں لگا کہ وہ ان کی لائن آف لینتھ تھوڑی سی ویورڈ تھی، اس کا پورا فائدہ اٹھایا شکیب نے اور مشفق الرحیم نے، اور ایکوریٹ انداز میں انہوں نے بالنگ کی۔ ابھی آخری وقت میں جو کپتان بابر اعظم شاید تھوڑا پہلے چاہیے تھا ان کا کہ افتخار کو لے کے آتے، ان کے بعد آغا سلمان بھی ہیں، وہ بولنگ کرا سکتے تھے، لیکن یہاں میں اس وقت یہ کہوں گا شروع کے جو 45 منٹ تھے 40 منٹ تھے گیم کے تھے، اس میں تو پاکستان نے آؤٹ کلاس کر دیا تھا، زبردست بالنگ کی تھی، اور اس وکٹ کے اوپر جس انداز میں حارث رؤف نے جو بولڈ کیا تھا وہ کمال کی بات تھی، اور مہدی کو جس طرح آؤٹ کیا تھا وہ بھی کمال کی بات تھی۔ اب بھی توقع کرتے ہیں کہ اگلے چند اوور میں اور 5 وکٹس جو ہیں اقبال جمیل صاحب وہ بھی پاکستان جلد آؤٹ کرے، اور تاکہ پاکستان کو رن ریٹ اور چیزیں بھی وہ بہتر ہوں۔ نمبر 1 ہے تو نمبر 1 کے برقرار رہنے کے لیے مزید محنت کی بھی، پوائنٹس کی بھی ضرورت ہوگی۔ بہت شکریہ اقبال جمیل صاحب۔ آج کے پروگرام سے مدثر اقبال کو اجازت دیجیے۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔